मुबारक के हुस्न का जिक्र एक और रिवायत में भी आया, कहा आवाज दिलकश, आवाज गूंजदार, आका के चेहरे का नूर कैसा है, कअन्न शम्स तजरी फी वजही, गोया कि सूरज आका के चेहरे में तैर रहा है, तैर रहा है। आका का चेहरा सूरज की तरह नहीं, अरे सूरज कहाँ आका के चेहरे का मुकाबला कर सकता है? सूरज का हुस्न कहाँ, कहाँ मोहम्मद अरबी का हुस्न, कहाँ कअन्न शम्स तजरी फी वजही, as if the sun is swimming in the face of the son of आमिना। और कहा गाल फकत नूरानी नहीं, एक तो होता है चेहरे में चमक हो, नूर हो, रोशनी हो, कहा रोशनी भी थी लेकिन सुर्खी भी थी, चेहरे में नूर भी था, रोशनी भी थी, सुर्खी भी थी। और कहा नाक बारीक थी मेरे आका की, मेरे आका की नाक बारीक थी और नाक पर हमेशा एक नूर चमकता हुआ नजर आता था। आका के बाजू लंबे थे, उंगलियां सीधी थी, हाथ कुशादा थे, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की रगें नजर नहीं आती थी, वेन्स नजर नहीं, ये हुस्न के खिलाफ है। देखिए अगर किसी के हाथ की वेन्स नजर आ रही हूँ, पाँव की वेन्स नजर आ रही हूँ, रगें नजर आ रही हूँ, तो रगों का नजर आना ये हुस्न के मुनाफी है, रगों का नजर आना ये हुस्न के खिलाफ है। कहा मेरे आका के हाथ ऐसे खूबसूरत हैं, रगें नजर नहीं आती थी, पाँव ऐसे खूबसूरत हैं, रगें नजर नहीं आती थी। और फिर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेट कैसे था, मुस्तवी सदरी वल बतन, सीना और पेट बराबर थे, जिस्म सीधा था और सीना और पेट बराबर। देखिए अगर किसी का सीना बहुत आगे हो, बड़ा हुआ हो, पेट बहुत अंदर हो, ये भी हुस्न के खिलाफ है, पेट बाहर हो सीना अंदर हो, ये भी हुस्न के खिलाफ है। कहा नहीं नहीं, मोहम्मद अरबी का हुस्न कैसे, मुस्तबिल बतनी व सदर, पेट और सीना बिल्कुल बराबर थे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अथर बिल्कुल सीधा था। अच्छा आइए उम्मे माबद की रिवायत की तरफ फिर आते हैं। उम्मे माबद ने अब जो कलाम किया ना, खुदा की कसम कमाल कर दिया। कहा अब हन्नासी व अजमलुहु मिन बईद, कहा ऐसा खूबसूरत था जब दूर से देखो ना तो बड़ा खूबसूरत लगता था। दूर, अच्छा कुछ लोगों को दूर से देखो अच्छे लगते हैं, कुछ लोगों को दूर से देखो अच्छे लगते, करीब से देखो इंसान यार वो बात नहीं है, वो चीज नहीं है, दूर से बड़ा अच्छा लगता है, करीब से देखो ना तो बंदा कहते वो बात नहीं है। कहा मोहम्मद अरबी के बारे में, कहा मुबारक कैसा था, कहा मुबारक ऐसा था, अब हन्नास अजमलहु मिन बईदिन, कहा दूर से देखो खूबसूरत लगता था, कहा वो अहसनुहु मिन करीबिन, करीब जाके देखो कैसा लगता था। कहा दुनिया वालों का हुस्न ऐसा है, दूर से देखो अच्छे लगते हैं, करीब से देखो बंदा कहता है वो बात नहीं है। मेरा मुबारक ऐसे है, दूर से देखो अच्छा लगता है, करीब से देखो मन चाहता है क्या बात है, क्या बात है, और क्या बात मेरे सरकार दिया, क्या बात मदनी मंठार दिया, क्या बात है, इससे हसीन तो और कोई हो ही नहीं सकता। दूर से भी खूबसूरत, करीब से देखो और खूबसूरती बढ़ जाती है। ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न है। कहा क्या खूबसूरत है। और दूरी का तस्वुर एक और भी है, दूरी और कुर्ब का तस्वुर एक और भी है। वो तस्वुर ये है कि किसी को दूर से देखो तो इंसान किसी से दूर रहता है ना, उसके करीब नहीं होता, तो इंसान उसकी रियलिटीज़ को नहीं जानता। उसके साथ वक्त गुजारे ना, तजारत करे, सफ़र करे, ट्रैवल करे, दूर दूर रहे बंदा अच्छा लगता है, करीब आ जाए तो वो बात नहीं होती। मेरा मुबारक इतना खूबसूरत है, मेरा मुबारक इतना प्यारा है, जब तक दूर रहो दीदार की तमन्ना रातों को सोने नहीं देती, और जब करीब हो जाओ जुदाई का खौफ नींदें हराम कर देता है। अरे कहीं जुदा ना हो जाऊं, वो इतना प्यारा है, दूर से देखो प्यारा, करीब से देखो और प्यारा और खूबसूरत है। ऐसा हुस्न है मेरे मुबारक का। और फिर इस दूरी और कुर्ब का एक, वो मेरी तकरीर याद है ना आपको, जब मैंने रमज़ान के बारे में हुक्म बताया था, वो एस्ट्रोनॉमी की बहसें बताई थी, बूद ज़मानी और बुद मकानी, कुर्ब ज़मानी और कुर्ब मकानी। एक बईद वो है जिसने हुजूर का दौर नहीं पाया, हुजूर का ज़माना नहीं पाया, हुजूर का वक्त नहीं पाया, वो दूर है, ये भी दूरी है। और कुर्ब किसका, किसको मिला, सहाबा को मिला। सहाबा ने हुजूर को करीब से देखा ना, तो सहाबा को वो कुर्ब मिला, हमें वो कुर्ब नहीं मिला। मेरा मुबारक इतना खूबसूरत है
کہ جو قریب سے دیکھے اسے بھی پیار ہو جاتا ہے, جو دور سے دیکھے اسے بھی پیار ہو جاتا ہے. قریب سے دیکھنے والوں نے کیا کہا؟ ابو ہریرہ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو دیکھا, کہا ما رأیت شیئا احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو ہریرہ نے میرے آقا کو قریب سے دیکھا تھا نا, جب قریب سے دیکھا تو کہا میں نے محمد عربی جیسی کوئی چیز دیکھی نہیں. یہ نہیں کہا ما رأیت رجلا احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ نہیں کہا ما رأیت انسانا احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہا میں نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی جو حضور سے زیادہ خوبصورت ہو. یہ نہیں کہا کہ میں نے انسان نہیں دیکھا, کہیں نہیں کہا کہ میں نے مرد حضور سے زیادہ حسین نہیں دیکھا, کہا پوری دنیا میں جتنے بھی حسن دیکھے, سورج دیکھا مقابلہ نہیں کر سکتا, چاند دیکھا مقابلہ نہیں کر سکتا, کیونکہ چاندنی شرماتی ہے آقا کا دامن دیکھ کر, خلد للچا جائے گی طیبہ کا گلشن دیکھ کر, اور مسکرائے چاند ان کی ایڑیوں کو چوم کر, آ گرے کالی گٹھا زلفوں کا ساون دیکھ کر. ارے جس نے آقا کو قریب سے دیکھا اس نے کہا کہ میں نے ان جیسا کسی کو دیکھا ہی نہیں, اور پھر جس نے 1400 سال بعد دیکھا اس نے کیا کہا؟ بک چند بدر شاشانی بت چمکے لاٹھ نورانی, کالی زلفت اکمستانی, مخمور کی مد بڑی. اس نے کہا اج سکھ میں طرح دی ودھیری ہے, کیوں دلڑی اداس گنیری ہے, لو لو وچ شوق چنگیری ہے, اج نینا لائیاں کیوں جڑیاں. جس نے دور سے دیکھا اس نے کیا کہا, جس نے قریب سے دیکھا اس نے کیا کہا؟ ایک قریب سے دیکھنے والے نے کہا تھا یتلألؤ وجہہ کتلألؤ القمر لیلۃ البدر, ارے ایسا نورانی جگمگاتا چہرہ جیسا 14ویں کا چاند ہو. ایک قریب سے دیکھنے والے نے کہا تھا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, کہا ایسا خوبصورت ہے کہ کسی ماں نے ایسا خوبصورت بیٹا جنا ہی نہیں ہے, ایسا خوبصورت ہے. وہ تو قریب والوں نے کہا, اور پھر دور والے نے کیا کہا؟ کہا لم یأتی نظیر کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا, جگ راج کو تاج تورے سرسو ہے تجھ کو شہید و سرا جانا, انفیت شن و سخا کا ادب ہے گیسوے پاک ہے ابر کرم پر سنہارے رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا. ارے جس نے آقا کو قریب سے دیکھا اس نے کہا کہ میں نے ان جیسا کسی کو دیکھا ہی نہیں. جس نے دور سے دیکھا اس نے کہا سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. اس نے کیا کہا؟ دور والے نے کہا, بریلی والے نے کہا, قریب والے نے کہا کہ ایسا کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا, اور بریلی والے نے کہا ارے مجھے تو پھول ہی نظر آ رہے ہیں. کہا کیسے؟ کہا سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. کس نے کہا؟ نے کہا سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول. چشتی ملنگ پڑھ رہا, سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول, کیوں لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا, تنکا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا, تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ مہن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. دندان و لب و زلف و رخ شیخ فدائی, دندان و لب و زلف و رخ شیخ فدائی, دندان و لب و زلف و رخ شیخ فدائی, دندان و لب و زلف و رخ شیخ فدائی, ہے در عدن لعل یمن مشک ختن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. کیا بات, کیا بات, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جسم حسین اور حسن پھول.
लब फूल दहन फूल सकल फूल बदन फूल सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल लब फूल दहन फूल सकल फूल बदन फूल। ये हुस्न है जो करीब से देखिए वो क्या कहते हैं।